सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब की गुफ्तगू आपने सुनी है। इस पर बात करने के लिए सिंध तजिया कार और प्रोग्राम ब्रेकिंग बैरियर्स विद मालिक के एंकर पर्सन मालिक साहब हमारे साथ मौजूद है। मालिक साहब, ज़ुबैर साहब ने जो गुफ्तगू की आपके प्रोग्राम में, आपको नहीं लगता कि नया पिंडोरा बॉक्स उन्होंने खोल दिया और अब ये बात रुकेगी कहाँ पर जाके? नहीं, देखिए, आज तक ज़ुबैर साहब इशारे कनाइयों में बात करते थे। आज तो उन्होंने खुल के ऐप कैटेगोरिकली, बल्कि ये जो सबसे बड़ा इंकशाफ ये नहीं था कि उनके इल्म में थी या किसी के वो प्रूफ थी। उन्होंने कहा है कि उनके कहने पे मैं गया हूँ। एक तो होता है ना कि आप आइडिया देते हैं और वो दूसरे कहते हैं अच्छा ठीक है आप चले जाइए देख लीजिए क्या होता है। उन्होंने कहा है कि मैंने उनके कहने पे मुलाकात की और उन्होंने उसका सबूत भी दिया है कि उसके बाद अगर ऐसा मैंने गड़बड़ की होती तो मुझे एक माह बाद क्यों अपना वो स्पोक्स पर्सन बनाते। और बड़ी बात ये, फिर दूसरा उन्होंने ये भी बताया कि किस तरह बातें, देखें, पावर पॉलिटिक्स आज उन्होंने बिल्कुल जो कहते हैं नेकेड सामने आ गई है कि एक तरफ वोट को इज्जतों का बयानिया, दूसरी तरफ आपसे आर्मी चीफ नाराज हो रहे हैं कि एक तरफ हमारे से बातें आप करते हैं, दूसरी जाके आप पीटीएम बना के हमारी बनाई हुई गवर्नमेंट पे हमले करते हैं। और फिर उसके बाद DGISPR ने आके फिर स्टेटमेंट दिया और चीजें सारी सामने खुल के आई। ये बड़े अफसोसनाक बात है जब एट द हाईएस्ट लेवल अब जो मरकजी किरदार हैं दो, एक देखिए एक पार्टी सुप्रीमो है, दूसरी अब चीफ मिनिस्टर पंजाब बन के बैठी हुई है। ये आपको बताता है कि हमारी पॉलिटिक्स कितनी मोरालिटी का कितना ज्यादा सीरियस फुकदान है इसके अंदर। और खुद ही आप पहले बंदे को भेजते हैं और जब उसका पब्लिक रिएक्शन आता है तो आप उस बंदे को इल्जाम डाल के उसको बिल्कुल ऑस्ट्रेसाइज करके पार्टी से निकाल देते हैं। और ये इसी मुलाकात के बाद आपने देखा है कि ज़ुबैर साहब का जो असर रसूख था पार्टी में बिल्कुल खत्म हो गया, उनको साइडलाइन लगा दिया गया क्योंकि शायद वो इतना कुछ जानते थे। एंड आई एम श्योर अगर आज मेरा प्रोग्राम इकोनॉमी पे ना होता और ज़ुबैर साहब मेरे वाहिद गेस्ट होते तो शायद और भी कुछ बातें निकल आती। वो तो मेरे साथ मिफ्ता साहब भी थे और इकोनॉमी पे हम बात कर रहे थे, लेकिन मेरा ख्याल है आज जो इन्होंने 2 धमाके किए हैं ये बहुत बड़ी बात है। ये बड़े इंकशाफात तो हैं मालिक साहब, लेकिन इसका रद्द-ए-अमल क्या देख रहे हैं? पार्टी लीडरशिप की तरफ से कोई मजीद सख्त इकदाम हो सकते हैं मोहम्मद मालिक ज़ुबैर साहब के? वो पहले ही पार्टी से वो किनारा कुछ हो गए हैं। अगर तो ये सियाने होंगे तो चुप करके इस बात को पी जाएंगे और गुजरने देंगे, बिकॉज अगर इसको डिनाई करेंगे तो किस तरह डिनाई करेंगे। ज़ुबैर भी यहीं पे हैं, जनरल बाजवा भी यहीं पे हैं और आई एम श्योर अगर ज्यादा बात बढ़ेगी तो जनरल बाजवा हमेशा ज़राए के जरिए अपना जवाब देते हैं, तो आई एम श्योर वो भी ज़राए के जरिए जवाब दे के बात क्लैरिफाई कर देंगे। लेकिन इतने सीनियर आदमी हैं, फॉर्मर गवर्नर हैं, उनकी इनर कोर कमेटीज का हिस्सा रहे हैं, तो ज़ुबैर साहब कोई ही इज नॉट अ टिपिकल पॉलिटिशियन, पढ़े लिखे आदमी हैं, इंटेग्रिटी बड़ी अच्छी है। ठीक है, ये इतनी बड़ी बात वो झूठ नहीं बोलेंगे। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया आपका मोहम्मद मालिक साहब। गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर की प्रोग्राम ब्रेकिंग बैरियर्स विद मालिक में तहलका खेज इंकशाफात सामने आए हैं। कहा कि जनरल रिटायर्ड बाजवा से मुलाकात नवाज शरीफ और मरियम नवाज के कहने पर की थी। अगस्त 2020 में मेरी जनरल रिटायर्ड बाजवा से पहली मुलाकात हुई। पहली मुलाकात के बाद मुझे तर्जुमान बनाया गया। जनरल रिटायर्ड बाजवा से मेरी दूसरी मुलाकात 7 सितंबर को हुई और मैं ज़ाती तौर पर मिला था तो मुझे तर्जुमान क्यों बनाया गया? हमारी पार्टी में 2 बयानिए थे, एक मुफाहमती बयानिया और दूसरा मज़ाहमती बयानिया। ये तासुर दिया गया कि मैंने पैगाम रसानी में कोताही की है। PDM मेरी जनरल रिटायर्ड बाजवा से मुलाकात के 2 हफ्ते बाद बनी थी। जनरल रिटायर्ड बाजवा PDM बनाने पर नाराज थे। इसी इंटरव्यू में मजीद उनका क्या कहना था, इस पर भी हम बात करेंगे। प्रोग्राम के होस्ट मोहम्मद मालिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं और इससे पहले कि उनसे बात की जाए, गुफ्तगू क्या हुई इस प्रोग्राम में वो भी सुनिए। कहने पे मिले थे, किसको पता था कि आप मिलने जा रहे हैं और आपको कहा था कि जाके जनरल बाजवा को मिले और नवाज शरीफ साहब की और मरियम नवाज की सियासी मुस्तकबिल की बात करें। ट्रूथ, नथिंग बट द ट्रूथ। ये 2020 जी बिल्कुल ट्रूथ। 2020 अगस्त में पहली मीटिंग हुई थी आखिरी हफ्ते में और दूसरी पहले हफ्ते सितंबर में मीटिंग हुई थी। आई हैड नोन जनरल बाजवा फॉर अ लॉन्ग टाइम और मैं एक दफ़ा भी उनसे नहीं मुलाकात की थी क्योंकि ज़ाहिर सेंसिटिविटी ऐसी थी, ख़ास तौर पर मियां नवाज शरीफ के हवाले से कि वो जेल में थे और उनके बेटे की शादी भी आई थी बल्कि जनरल बाजवा के, जिसमें उन्होंने इनवाइट भी किया था एंड आई डिड नॉट गो जस्ट बिकॉज मैंने कहा मेरे लीडर जो है वो जेल में है, हाउ कैन आई बी। और अगर जनरल बाजवा इज रिस्पॉन्सिबल, जो हम समझते थे, सारी पार्टी समझती थी कि सब अगर इमरान खान रिस्पॉन्सिबल है तो उसके साथ साथ जनरल बाजवा भी रिस्पॉन्सिबल है, तो
اس وقت جب مجھے کہا گیا تھا، اور اس میں صرف 2 لوگ تھے میرے علاوہ، ظاہر ہے مجھے تو بتایا گیا تھا، جن کے کہنے پر میں کیا تھا، اور وہ ظاہر ہے اس وقت امپورٹنٹ لوگ تھے، ایک میاں نواز شریف صاحب اور دوسرے مریم نے مجھے کہا تھا کہ جا کے ڈسکس کرنا. کسی اور کو نہیں پتا تھا ٹو بی فیئر، نہ ہی جو پریزیڈنٹ ہے ہماری پارٹی کے شہباز شریف صاحب، بیکاز آئی واز میڈ ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ دس از obviously اینڈ اٹ واز ویری سینسٹیو اینڈ سیکریٹو تھنگ. اور اسی وجہ سے یہ جو جب وہ ظاہر ہے پھر اس کے بعد ایک سیکنڈ رکیے گا. ایک تاثر یہ تھا کہ آپ ملے، پھر اپنے آ کے بریف کیا. آپ اب ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کو نواز شریف صاحب اور مریم صاحبہ نے کہا تھا، ان کے کہنے پہ آپ گئے تھے جنرل باجوہ کو ملنے، بیکاز مریم نے نواز نے تو بعد میں اڑا کے رکھ دیا تھا آپ کو کہ آپ چلے گئے، ملنے چلے گئے، یہ کیسے ہوا فلان. پھر نواز شریف صاحب کی ٹویٹس آ گئی کہ ایسے کوئی نہیں ملے گا، میں نے بتایا آئندہ کچھ نہیں ہوگا. آپ ان دونوں کے کہنے پہ گئے تھے. یار مالک، میں اتنا کافی مطلب اگر تھوڑے بہت تو میچورٹی ہے اور سینسٹیوٹی بھی، اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، بڑا انٹرسٹنگ بات بتا رہا ہوں اپنی چیز کو، پوائنٹ کو ویلیڈیٹ کرنے کے لیے. لاسٹ میٹنگ میری ہوئی ہے 7 ستمبر کو، اور مجھے اپوائنٹ کیا ہے اسپوکس پرسن آف نواز شریف اینڈ مریم نواز آن 7 اکتوبر ود ان دا نیکسٹ 30 days. تو اگر میں نے ایک اتنی بڑی چیز کی تھی جو کہ ہمارے نیریٹو سے بالکل ہٹ کے تھی اور میرے اپنا انیشیٹو تھا جو کہ واز ناٹ لائکڈ ایز یو آر سجیسٹنگ، تو پھر مجھے اسپوکس پرسن اس وقت کیوں بنائیں گے جب سب سے مشکل مرحلہ آیا تھا، جب پی ڈی ایم بن چکی تھی اور ایک سارٹ آف اعلان جنگ ہو چکا تھا، تو مجھے کیوں بنائیں گے؟ مطلب کین اینی ون آنسر؟ اینڈ دیٹ از دا پوائنٹ. Why were you thrown under the bus then? یہ ہائی رسک گیم تھی، ظاہر سی بات ہے. نہیں مالک، یہ تو ظاہر سی بات ہے یہ ہائی رسک گیم تھی. مجھے نہیں پتا تھا کہ اس قسم کے کانسیکوینسز ہوں گے، بیکاز ظاہر سی بات ہے باقی پارٹی کے لیے بھی ایک ہمارا ایک نیریٹو تھا، ووٹ کو عزت دو. ووٹ کو عزت دو کا مطلب یہ تھا کہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ سویلین سپریمیسی، وی آر ٹاکنگ اباؤٹ not depending on the military leadership to get us back into power or anything like that. یہ ایک فائنل جنگ ہے جو کہ پاکستان میں لڑی جانی تھی، اور جو کہ میرا اور سب کا ایک ایمان تھا کہ جی سویلین سپریمیسی ہونی چاہیے، جیسے پاکستان کے آئین میں لکھا ہوا ہے، جیسے قائد اعظم نے جس قسم کا. تو پھر آپ اس جنگ کے پہلے، پھر آپ اس جنگ کے ووٹ کس دو گے پہلے اور آخری شہید ہو گئے؟ ظاہر ہے ہمارے پارٹی میں 2 بیانیے تو تھے نا، یہ کوئی ایک مزاحمتی بیانیہ تھا، ایک مفاہمتی بیانیہ تھا. اور میں مزاحمتی بیانیے کے ساتھ اس وجہ سے کھڑا تھا کہ میری پارٹی لیڈرشپ چاہتی تھی. آئی واز مور کلوزر ٹو مریم تھرو آؤٹ دا ٹائم دیٹ آئی سنس دا ٹائم آئی جوائنڈ PMLN. اور میاں نواز شریف اگر مجھے کوئی بھی چیز کہیں گے تو میں وہ ظاہر ہے کروں گا. مچ لیٹر وہ دیر واز دس ریئلائزیشن، شاید کچھ ایسا تاثر دیا گیا کہ جی میں نے میسیجنگ ادھر سے ادھر دینے میں کوئی مس کمیونیکیشن کی ہے. میں کیوں مس کمیونیکیشن کروں گا؟ مطلب میرا کیا تاثر کس نے دیا تھا؟ بیکاز میں نے سنا ہے، مجھے کسی نے کہا ہے کہ شاید وہ آپ ہی کے پارٹی کے بڑے سینئر آدمی کے جی شاید جنرل باجوہ نے صاحب نے کہا میاں صاحب کو کہ جی زبیر نے کوئی بات پوری نہیں کی، کوئی ایسی بات تھی؟ جی وہ میں نے بھی سنا ہے کہ جی انہوں نے کہا کہ جی وہ تو میں نے تو آپ کو بڑے پازیٹیو میسج بھجوائے تھے، آپ نے PDM بنا دی، کیونکہ PDM اس کے تقریباً 2 ہفتے کے بعد بنی تھی. 7 ستمبر کو یہ لاسٹ میٹنگ ہوئی تھی، 20 ستمبر کو PDM بن گئی تھی. سو جنرل باجوہ آبویسلی ریئیکٹڈ کہ یار ابھی آپ بات چیت کرنے آئے تھے، اور اس وجہ سے انہوں نے 23 ستمبر کو ISPR چیف نے پبلکلی جا کے یہ بیان دیا کہ جی محمد زبیر آئے تھے. حالانکہ آپ کو بھی پتا ہے آج بھی شاید کوئی مل رہا ہوگا کوئی نہ کوئی پولیٹیشین چیف کے ساتھ، ہمیشہ سے ملتے رہے ہیں، بٹ مائی واز دی اونلی کیس جس کو پبلک بتانے کی ضرورت پڑی تھی. اور وہ پبلک بتانے کی اس لیے ضرورت پڑی تھی کہ دے تھاٹ کہ جی ابھی آپ آئے تھے پیس ٹاکس کرنے کے لیے اور آپ نے واپس جا کے حملے شروع کر دیے تھرو فارمیشن آف PDM، جس کا ایک ظاہر ہے 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ کسی نہ کسی طرح سے اس حکومت کو گرانا ہے whichever way.